मेरा नाम फ़याज़ है और मैं 18 साल का हूँ। मेरी पढ़ाई अभी चल रही है, मगर गर्मियों की छुट्टियों की वजह से आजकल मैं फ़ारिग बैठा हुआ था। मैं अपने माँ-बाप का इकलौता बेटा हूँ। मेरी अम्मी बहुत अच्छी तबीयत की मालिक है। वो दिखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। इनकी आँखें बहुत बड़ी-बड़ी सी हैं, जो किसी को भी अपनी तरफ जल्द ही माइल कर लेती है। और अम्मी के होंठ भी बहुत पतले और बहुत खूबसूरत है। अम्मी इस उम्र में भी किसी 16 साला लड़की से कम खूबसूरत नहीं लगती। अम्मी के कपड़े पहनने का स्टाइल भी सारे ख़ानदान में मशहूर था। वो बहुत ज़्यादा फ़ैशन करती और अच्छे अच्छे डिज़ाइन के कपड़े पहना करती। इससे इनका वजूद और भी ज़्यादा पुरकश और ख़ूबसूरत नज़र आता। अम्मी की ये फ़ैशन मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगते। अब्बू इन्हें बहुत बार रोका करते, मगर वो अब्बू के रुकने पर भी ना रुकती और अपने दिल की हर बात पूरी कर लेती। अब्बू उम्र में अम्मी से दुगने थे, क्योंकि अब्बू की पहली बीवी फौत हो चुकी थी। इसके बाद अब्बू ने कम उम्र लड़की से शादी की थी, जो अब मेरी अम्मी थी। कम उम्र की शादी में ही अम्मी को मैं पैदा हो गया। इसके बाद अम्मी ने बच्चे पैदा करने से मना कर दिया, क्योंकि अब्बू से इन्हें कुछ ख़ास लगाव नहीं था। वो हमेशा अब्बू से दूर दूर रहना पसंद करती थी, क्योंकि अब्बू उम्र में बहुत ज़्यादा बड़े थे। मैं भी अब्बू के कुछ ज़्यादा करीब नहीं था, बल्कि मैं अम्मी के ज़्यादा करीब था। हम अक्सर नानी के घर जाया करते थे। वहाँ मेरी अम्मी का एक कज़न सुहेल अम्मी से मिलने आता था। वैसे तो वो दूसरे शहर पढ़ने गया था, मगर जब भी वो सुनता कि अम्मी मायके आई हुई है, तो वो भी अम्मी से मिलने के लिए आ जाता। क्योंकि अब्बू बड़ी उम्र के थे, इन्हें घर पर किसी का भी आना जाना ज़्यादा पसंद नहीं था। इसलिए इन्होंने अम्मी पर ये पाबंदी लगाई हुई थी कि इनके रिश्तेदार ज़्यादा नहीं आएंगे। अम्मी ये बात सुनकर बहुत ज़्यादा मायूस हो गई थी, क्योंकि अम्मी बहुत शोखो चंचल तबीयत की थी। इनको लड़कियों और लड़कों से मजाक और हल्ला गुल्ला करना बहुत ही ज़्यादा पसंद था। रिश्तेदारों में इनका सुहेल के साथ बहुत ज़्यादा लगाव हुआ करता था। सुहेल बहुत कम उम्र था, लगभग मेरी ही उम्र का था। अम्मी को वो बचपन से ही बहुत अच्छा लगता था, मगर अब तो वो जवान हो चुका था। अम्मी इसके साथ बहुत ज़्यादा फरी थी और इन्हें अपने करीब करीब रखती थी। ये बात देखकर मुझे थोड़ी हैरत होती थी और मुझे अच्छा भी लगता था, क्योंकि सहेल अब जवान था। अम्मी का इसके साथ यूं लगकर बैठना मुझे अच्छा लगता था और ये सब देखकर मुझे बहुत सुकून हासिल होता। जब भी वो अम्मी के साथ बैठता तो अम्मी को बहुत खुश करने लगता। वो सुहेल से हंस हंस कर बातें करती। सुहेल भी अम्मी को हंस हंस कर देखता। मैं ये बात महसूस कर रहा था कि सुहेल अम्मी से कुछ ज़्यादा ही फरी हो रहा है। इस बार जब हम घर वापस आ रहे थे, तो अम्मी ने सुहेल को अपना फ़ोन नंबर दे दिया और कहा कि बात करते रहना, और फिर हम घर आ गए। अब अम्मी का घर में बिल्कुल भी दिल नहीं लग रहा था। वो हर वक्त फ़ोन पे बातें करती रहती। मैंने भी इनसे नहीं पूछा था कि वो किससे बातें करती हैं। अम्मी जब फ़ोन पर बातें करती तो वो एक जगह न बैठती, बल्कि चलते फिरते हुए बातें करती। अम्मी की अक्सर एक आदत मुझे बहुत अच्छी लगती थी। अम्मी घर में दुपट्टा बिल्कुल भी नहीं लेती थी और बाल हमेशा खुले रखती थी, जिससे मेरे दिल में इनके लिए बहुत से जज्बात उभरते थे। क्योंकि मैं अब जवान हो चुका था, मेरे वजूद को भी किसी औरत की भूख थी, और इसी भूख को मिटाने के लिए मेरी नज़र सिर्फ़ और सिर्फ अम्मी पर थी। क्योंकि अम्मी से ज़्यादा खूबसूरत औरत मेरी नज़र में और कोई भी नहीं थी, और ख़ानदान की सभी लड़कियां तकरीबन मुझसे बहुत ज़्यादा बड़ी थी, जिनसे मेरा कोई ख़ास हंसना बोलना या दोस्ती नहीं थी। मगर अम्मी के साथ मैं बहुत ज़्यादा फ़री था और अम्मी के साथ मेरा अच्छा खासा दोस्ताना था। अक्सर जब खाना खाते तो अम्मी नवाला बनाकर मेरे मुंह में डाल देती। अम्मी की ये आदत मुझे बहुत अच्छी लगती थी कि वो हर बात पर मुझे छूती थी। कभी कहीं हल्की सी थपकी भी कर देती, जिससे मेरे दिल में उभरते जज्बात
اور زیادہ تڑپنے لگتے۔ ایک دن امی فون پر باتیں کر رہی تھی، میں بیٹھا اپنی کتابیں دیکھ رہا تھا۔ امی ادھر سے ادھر جاتی اور ادھر سے ادھر آتی، وہ مسلسل میرے سامنے واک کر رہی تھی، مجھ پر ایک عجیب ہی کیفیت ہو کر بار بار گزر رہی تھی۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ دونوں ہاتھوں سے انہیں پکڑ کر اپنی بھوک ختم کروں، مگر میں اس وقت بالکل بے بس تھا، کیونکہ میں یہ حرکت کرنے سے بہت زیادہ ڈر رہا تھا، اور یہ بات بھی میں بخوبی جانتا تھا کہ امی کا اب ابو سے اس طرح کا رویہ ہے کہ اب وہ زیادہ ابو کے پاس نہیں جاتی، بلکہ وہ دوسروں پر ایسی نظر رکھتی ہے جیسے وہ بہت زیادہ بھوکی ہو، اکثر سہیل پر، مگر ابو کی وجہ سے وہ سہیل کو گھر پر نہیں بلا سکتی تھی۔ ابو صبح کو دفتر چلے جاتے اور شام کو واپس آتے، کبھی کبھار دوپہر کو بھی کھانا کھانے آ جایا کرتے۔ امی کو اس بات کا خوف تھا کہ کہیں کبھی ابو نے سہیل کو یا کسی اور کزن کو گھر پر دیکھ لیا تو وہ بہت زیادہ غصہ ہوں گے، اور امی نہیں چاہتی تھی کہ ان کی بے عزتی اس عمر میں ہو یا کوئی دیکھ لے۔ امی سارا دن فون پر لگی رہتی، گھر کے کام کاج پر بھی ان کی کوئی خاص توجہ نہیں تھی۔ میں نوٹ کر رہا تھا کہ جب سے ہم لوگ نانی کے گھر سے واپس آئے ہیں، امی فون پر کچھ زیادہ ہی بات کرنے لگی ہے۔ پھر کچھ دنوں بعد جب رات کو پیاس کی وجہ سے میری آنکھ کھلی تو یہ دیکھ کر میں حیران رہ گیا کہ ابو اپنے بستر پر اکیلے سوئے ہوئے تھے، جبکہ امی ان کے پاس موجود نہیں تھی۔ جب میں نے باہر آ کر دیکھا تو ایک کمرے کا دروازہ کھلا تھا۔ میں نے جب کان لگایا تو مجھے اندر کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ میں بہت پریشان ہوا کہ آخر امی اندر کیا کر رہی ہے، وہ بھی رات کے اس پہر، اور ابو تو سارے دن کے تھکے ہارے نیند کی وادیوں میں کھو چکے تھے۔ میں نے سوچا شاید امی کو کوئی ضروری کام ہوگا۔ میں واپس اپنے بستر پر آ گیا۔ گھر میں بالکل اندھیرا تھا، کوئی بھی لائٹ آن نہیں تھی۔ کچھ دیر بعد امی آئی اور ابو کے ساتھ لیٹ گئی۔ میں نے پہلے تو اس بات کو درگزر کیا اور زیادہ دھیان نہیں دیا، مگر اگلی رات پھر ایسا ہی ہوا۔ صبح کو امی بہت خوش نظر آتی، بہت اچھے موڈ میں لگتی، ان کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ سجی ہوئی تھی، جیسے کوئی خزانہ ان کے ہاتھ لگ گیا ہو۔ مگر میں نہیں جانتا تھا کہ امی اتنا خوش کیوں ہیں، جبکہ ابو بھی آتے ساتھ ہی کھانا کھا کر سو جاتے تھے، ان کے ساتھ بھی امی کو زیادہ لگاؤ نہ تھا۔ پھر ایک رات اچانک میری آنکھ کھلی، امی کا دوپٹہ بستر پر موجود تھا، مگر امی نہیں تھی، ابو اکیلے ہی سو رہے تھے۔ میں اٹھا، آہستہ سے کمرے کا دروازہ کھول کر دیکھنے لگا تاکہ اندر والے کو بھی پتہ نہ چلے کہ میں دیکھ رہا ہوں۔ جو منظر میری آنکھوں نے دیکھا وہ مجھے چونکا دینے کے لیے کافی تھا کہ اندر سہیل اور امی تھے۔ امی اپنی بھوک ختم کر رہی تھی۔ میں نے سہیل کو گھر سے بھگا دیا اور خود امی کے ساتھ کرنے لگا۔ امی بھی میرا ساتھ دینے لگی تھی، کیونکہ امی کو معلوم تھا کہ میں ابو کو بتا سکتا ہوں۔ اب امی نے سہیل کو چھوڑ دیا تھا اور مجھ سے اپنی پیاس بجھا لیتی تھی۔ امی میرے ساتھ کام کر کے سہیل سے بھی زیادہ خوش نظر آتی تھی، کیونکہ میں ابھی بالکل جوان تھا، مگر سہیل شادی شدہ لڑکا تھا۔